शेर अफजल मरवत साहब क्या कहेंगे? ये तो अभी रश लग गया यहाँ पे, जानवरों का घास रख के काटा जा रहा है, तूड़ी पड़ी है, पानी छोड़ दिए। ये तो पीटीआई के जो बच्चे हैं छोटे, जो अभी वोटर बनेंगे, वो नहीं पूरे आएंगे इस जगह में। ये क्या किधर करने जा रहे हैं? हवा में नहीं, हम तो जलसा करने जा रहे हैं। अब आप इनकी खबासत देखें इंतजामिया की, लाखों लोग इस मैदान में कहाँ पे आएंगे। तो इस वजह से इन्होंने ये जगह इस्लामाबाद में इनको जलसे के लिए ये जगह मिली। तो टीएलपी वाले जो है डी चौक पे पहुंचे हुए हैं, जमात इस्लामी लियाकत बाग में बैठी है, पीटीआई के लिए ज़मीन तंग है और जलसा करने के लिए जगह नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को कहना चाहते हैं कि हम इस जगह पे नहीं आ सकते हैं, तो लिहाजा हम यहाँ से लेकर तरनोल से लेकर संगजानी तक के तमाम इलाके पे जलसा करेंगे। संगजानी के नज़दीक एक बहुत बड़ा एक फील्ड है, खाली है, साथ में मुतबादल के तौर पे हम स्क्रीनें भी मुतारफ करा रहे हैं। स्क्रीनें होंगी और वो स्क्रीनें जा बजा खड़ी होंगी ताकि जितने भी लोग आए और काफिले हो तो वो हर जगह देख सके। लेकिन ये जो जगह इन्होंने मख्तस की है ये मजाक के मुतरदफ है और यहाँ पे तो ये 5000 लोगों की जगह जो है वो इससे ही भर जाएगी। मेरा ख्याल नहीं है कि इस मैदान में हमारा जलसा हो सकेगा, तो हमें संगजानी की। अभी हम 1.5 घंटा से यहाँ पर मौजूद हैं। छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े तक ये साइडों पे आपका इंतजार कर रहे हैं और वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ का जलसा कब है। सराउंडिंग में 10 किलोमीटर में सारे पठान बैठे हुए हैं, अगर उनको ही बुला लें तो उनका ये एक हिस्सा भी नहीं है ये जगह। जी, करनौल के पठान तो हमारी मेहमान नवाजी के लिए जरूर आएंगे। 22 को क्या मंजर देख रहे हैं आप मरवत साहब के? 22 को क्या मंजर होगा? क्योंकि पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा से पूरे खैबर पख्तूनख्वा से जिम्मेदारियां दी गई हैं काफिले लेके आने की, तो क्या देख रहे हैं 22 को आप? देखिए, उनकी ये कोशिश है हमारे जलसे खराब करने की। आप खुद देखिए, कैमरे की आंख से दिख रहे हैं, क्या ये पाकिस्तान के अवाम के लिए ये जगह काफ़ी है? तो लिहाजा इधर ये इस जगह पे जलसा नहीं हो सकता है और इंतज़ामिया अगर अपनी मनमानी करेगी तो हम खाली मैदान है संगजानी के टोल प्लाजे के नज़दीक, बहुत बड़ा मैदान है, हम फिर काफ़ी लोगों को कहेंगे कि वो वहाँ पे। अच्छा सर, ऐसे लगता है कि जैसे वफाकी हुकूमत को मोशन लगे हों। सुबह एक मुशीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, एक शाम को करता है, एक सुबह करता है, एक शाम को करता है। आज तो मुसद्दक मलिक ने तहरीक इंसाफ को खवारिज कह दिया है और कहा है कि जनाब ये जो है खवारिज हैं, फिर आखिर में जाके कहते हैं कि हम इनके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ये हुकूमत इतनी वासुल बाख्ता क्यों है? क्या वासुल बाख्त की आपने देखनी है तो कल के वो जो आजकल इनके तर्जमान हैं मलिक साहब, वो अकील मलिक, उनकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें जिसमें वो कहता है कि जी देखो पाकिस्तानियों ये कर रहे हैं, लेकिन इस कौम की समझ नहीं आ रही है कि ये क्यों इतनी ज्यादा लगाव इमरान खान के साथ रखती है। ये इनका बयानिया है, तो इन पे आफरीन है। बहरहाल मोशन का इलाज है और वो 22 अगस्त को इंशाल्लाह इनका इलाज होगा जब लाखों के काफिले आएंगे। ये हमें इस महदूद जगह तक महदूद नहीं कर सकते। आपने कैप पहनी हुई है, पी कैप, इसके ऊपर मर्सिडीज बेंज का लोगो बना हुआ है और मर्सिडीज बेंज पूरी दुनिया में मशहूर है कि किसी भी वो प्रॉब्लम से, किसी भी धक्के दौड़े से, किसी भी पुल से निकल जाती है। अब आप निकालने आए हैं? नहीं, मैं तो आया हूँ जगह का मुलाहिदा करने और इसके बाद स्ट्रेटेजी बनाने के हम जलसा यहाँ पे कर सकेंगे। अब मैं दूसरी जगह पे जा रहा हूँ, उस ग्राउंड को देखने जा रहा हूँ जहाँ पे हमारा ख्याल है कि हम शायद लोगों को एकोमोडेट कर सके। अदरवाइज भी मुतबादल के तौर पे ये जितने 8-10 किलोमीटर का एरिया है इस पे स्क्रीनें खड़ी होंगी और खुदा न ख्वासा अगर हमें किसी जगह तक महदूद करने की कोशिश की जाती है जो मुमकिन नहीं है, फिर भी स्क्रीनों के जरिए जलसे की तमाम कार्रवाई सामीन को पहुँच सके। किसी भी सूरत जलसा मनसूख हो सकता है? नहीं। नक्श अमन का कोई मसला बनाकर? नक्श अमन क्या मतलब? नक्श अमन क्या? वो अमन तो है ही नहीं, पूरे मुल्क में नहीं है, मारदाड़ शुरू है, बदामनी है। तो यहाँ हमारे जलसे से नक्श अमन वो दिन गए जब खलील खान फाख्ता उड़ाया करते थे, नुसी नहीं दे रहे हैं। जलसा हम करेंगे चाहे ये नक्श अमन लाएं या चाहे खवारिज को लाएं। अच्छा मरवत साहब, ये बता दें, लास्ट टाइम रात के 1 बजे पहुंच के तमाम इंतजामात उखाड़ दिए गए थे
اسلام آباد پولیس کی جانب سے, انتظامیہ کی جانب سے اگر اس دفعہ بھی انتظامات کیے جاتے ہیں اور راتوں رات آتے ہیں اکھاڑ دیتے ہیں, پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اس دفعہ اکاڑنے کے لیے کچھ ہوگا ہی نہیں. ہم وہ پورٹیبل سٹیج لے کر آئیں گے ٹھیک ہے, جو متحرک سٹیج ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ 21 تاریخ کو پہنچے اسلام آباد میں, پنڈی میں جو ہیں وہ رہائش پذیر ہو, کیونکہ ان سے خیر کی توقع نہیں ہے. انہوں نے پنجاب کی طرف سے جو قافلے آئیں گے روکنے کی کوشش ضرور کریں گے. ہمیں علم ہوا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اور پولیس آفیسر کو ٹاسک دیے گئے ہیں کہ کسی بھی صورت میں قافلوں کو آگے نہیں بڑھنے دینا ہے. لیکن تمام لوگوں کو ہم کہنا چاہتے ہیں, ان کا خیال یہ ہے کہ قافلے بننے نہ پائے. جب ایک دفعہ 1000 کا قافلہ بنے گا پھر اس کو کوئی روک نہیں سکتا. خیبر پختونخوا سے جو قافلے آنے ہیں انہوں نے بھی پنجاب سے گزر کے آنا ہے, ڈک سے گزر کے آنا ہے, تو اگر وہاں کنٹینر لگا دیے گئے, رستے بند کر دیے گئے, پھر خیبر پختونخوا کے لوگ اپنا راستہ بنانا جانتے ہیں. وہ جب آئیں گے تو ان کی تسلی ہو جائے گی. کرینے شرینے لے کے آئیں گے؟ جی, کرینے بھی لے کر آئیں گے. اور پورا پختونخوا جو ہے علی امین خان کی سربراہی میں پنجاب میں داخل ہوگا, اور مہمان نوازی کے لیے ادھر ہم کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, چلیں جی, بہت شکریہ. لوگوں پہ احتجاج کیا تھا, تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے جب ورکر روڈ پہ گئے تو ان کے خلاف مقدمے ہوئے تھے. ایمان مزاری, علی وزیر, ایسا لگ رہا ہے کہ شاید چھوٹی جگہ دے کے روڈ بلاک ہوگی تو شاید FIR کا سلسلہ ہو. تو اوورآل کیا سچویشن ہے اس ساری سے؟ گزارش ہے, FIR پرچوں سے ہم بہت آگے کے نکلے ہوئے لوگ ہیں. یہ جگہ ناکافی ہے, اور ہمارا جلسہ ترنول سے لے کر سنگجانی کے مقام تک ہوگا, کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا, یہ 5 کنال کی جگہ میں تو آنے سے رہے, اور یہ کیمرے سے دکھا بھی دے کہ مذاق کر رہے ہیں کہ جی ہائی کورٹ کے NOC کے بعد جو جگہ بھی دی تو اتنی سی جگہ دی کہ جس میں غسل خانہ ہی نہیں بن سکتا ہے. ہم جلسہ کریں گے بڑی سی, ابھی میں ملاحظہ کر رہا ہوں, لیکن جہاں تک بات پرچوں کی ہے وہ تو خیر سے اب ان کے پاس گھر میں پڑا ہوا ایک تیار ہتھیار ہے. تو جس طرح علی وزیر صاحب یا منظور پہ کیا تھا, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے یہ روڈ بلاکیٹ کا پرچہ کرتے ہیں یا دہشت گردی کا کرتے ہیں. سر, یہ جلسہ جو ہے یہ ثوابی جلسہ سے بڑا ہوگا یا بس پولیس کے چھاپے پڑتے رہیں گے, آپ لوگ بھاگتے رہیں گے؟ ہم بھاگے کبھی نہیں ہیں, بھاگنے والے نہیں ہیں. چھاپے پڑے, میرا خیال ہے کہ اس دفعہ یہ ان علاقوں کی عوام پہ یہ چھاپا مارنے کی ضرورت تو دکھا دیں. جلسہ ہوگا, ہمارا ملک ہے, ہماری زمین ہے, اور یہ اب ان کو یہ بند کرنا چاہیے. یہ جو انہوں نے شکاری کتوں کی طرح حرکتیں شروع کی ہے ہر وقت جو ہے, اب یہ اس دفعہ کوشش کر کے دیکھ لیں. ہم جلسہ ہر صورت میں کریں گے اور لاکھوں کا مجمع اکٹھا کریں گے, اور جہاں مجمع سمایا جا سکے وہاں پہ ہم سمائیں گے. پرامن احتجاج ہے, کوئی ہم لاٹھی یا پتھر نہیں لائیں گے, نہتے عوام ہوں گے. اور حکام کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے پاکستانی باز آ جائیں, ان کو تنگ کرنے سے, ان کو ہراساں کرنے سے, ان پہ ستم ڈالنے سے. اگر کوئی کوشش کرے گا یا ظلم و ستم ڈالے گا تو ہم اس کو روکیں گے. سر, اگر NOC کے بغیر ہی کرنا ہے تو پھر, اگر NOC کے بغیر ہی جلسہ کر رہے ہیں تو پھر پریڈ گراؤنڈ کیوں نہیں, F9 پارک کیوں نہیں, سری نگر ہائی وے کیوں نہیں, ادھر کیوں؟ دیکھیے, اگر انہوں نے یہاں پہ ہمیں تنگ کیا اور جلسہ نہیں کرنے دیا تو ہم اسی سنگجانی کے مقام تک کسی کھلی جگہ پہ جا کے عوام کو لے جائیں گے. ہم پرامن جلسہ کر کے پرامن طور پہ منتشر ہو جائیں گے. اچھا مربع صاحب, یہ بتائیے گا کہ پکڑ دھکڑ بھی سٹارٹ ہو جائے گی پنجاب میں, جو کارکنان ہیں ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے کہ کس طریقے سے جلسہ کا میں نے ان طریقے سے وہ اپنے آپ کو, دیکھیے پکڑ دھکڑ, پہلی بات تو یہ ڈرنا نہیں ہے. پکڑ دھکڑ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اجتناب کریں, انڈر گراؤنڈ چلے جائیں, اور آپ لوگ بڑے بڑے قافلوں کی شکل میں جائیں. جب آپ کے قافلے بڑے ہوں گے کوئی آپ کو پکڑ نہیں پائے گا. اور ہم 27 داد اس کو دیں گے, خان کا سپاہی وہ ہوگا, پاکستان میں جمہوریت کی بالادستی کا سپاہی وہ ہوگا جو اس جلسہ گاہ تک پہنچ سکے گا. KP کا جو قافلہ آئے گا وہ بہت بڑا ہوگا اور اس کو کوئی روک نہیں سکے گا, کیونکہ اس میں شاید لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوں گے. پوری تیاری کے ساتھ علی امین خان کی سربراہی میں آئے گا. CPEC کے روٹس بھی ہوں گے. اس روز
اتنی پاکستانی عوام نکلے گی کہ پولیس کی نفری جو ہے وہ اس کے سامنے آٹے میں اور زیرے کے برابر، آج نمک مصدق کے ملک برابر۔ صاحب نے پریس کانفرنس کی اور کہا